हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खुदावंद के फजल करम से आप खैरियत से होंगे और हम भी शुक्र है खुदावंद का कि खैरियत से हैं। और मैं जैसे रोज़ ही सुबह की नाश्ते से आगाज़ कर रही होती हूँ, तो ये मैंने नाश्ते के लिए चाय रखी और साथ ही साथ मैं बना रही थी परांठे। तो आज की सुबह जो है हमारी ज़िंदगी में खुदा करे कि सबकी ज़िंदगी में खुशियाँ लाए और सबको इत्मीनान और सुकून और प्यार दे, क्योंकि ये संडे का दिन है। तो संडे को जो है वो हमें हमेशा अपनी इबादत से ही शुरू करना चाहिए संडे का दिन। तो मैं ये साथ साथ बना रही थी परांठे और यही बोल रही थी कि सुबह उठते ही हमें जो है ना वो खुदा का अगर हम नाम लेते हैं, अगर खुदावंद के नाम से हम अपनी ज़िंदगी की शुरुआत करते हैं ना, तो बहुत ही हमारी ज़िंदगी खुशगवार हो जाती है। और बाकी ये है कि हमें इबादत तो लाज़मी है कि हम लोग इबादत करें और अपने कामों को खुदावंद के नाम से शुरू करें। और अपने जो आपके ज़िंदगी के जो भी काम हैं, जो भी उलझने हैं, इबादत करें और खुदावंद के सामने रख दें। यकीन जाने कि खुदा हमें संभालने की, हमें देने की और हमें हमारी हिफाजत करने की क़ुव्वत रखता है और हमेशा हमारी हिफाजत करता है। तो हमेशा हमें अपने खुदावंद ही पर भरोसा रखना चाहिए, उम्मीद रखनी चाहिए और हमेशा हमें अपनी ज़िंदगी में उसी का नाम को मुबारक कहना चाहिए और उसी का नाम मुबारक है। तो मैं भी अपनी ज़िंदगी का आगाज़ और अपने सुबह का आगाज़ जो है वो खुदावंद के नाम से ही कर रही हूँ। और खुदावंद आपको सबको बरकत दे, आप सबके घरों पे खुदावंद बहुत बहुत रिज़्क़ का इज़ाफ़ा करे और आपको खुशियाँ दे और आप भी खुशियाँ बांटे और खुश रहें। और आज जो है वो यही मेरा पैगाम है कि हमें अपनी ज़िंदगी में जो है ना अपने बच्चों के साथ, मैं हमेशा यही कह रही होती हूँ कि अपने बच्चों के साथ खुश रहें, क्योंकि ज़िंदगी का कुछ पता नहीं कि ज़िंदगी हमें कब और कितनी है। तो ये मैं बना रही थी आलू का सालन और साथ ही साथ मैं बना रही थी अपने बच्चों के लिए चिकन टिक्के। उस दिन जो मैंने मसाला लगा के रखा था वो चिकन टिक्के बना रही थी और साथ मैं अपने बेटे के लिए आलू का सालन बना रही थी, क्योंकि वो मेरे हाथ का चिकन टिक्का वो चिकन नहीं खा रहा होता। और मैं ये चिकन को पहले मैंने फ्राई पैन में जो है ना वो अच्छे से इसको जो है ना सेका, पकाया, इसको गोल्डन किया और फिर मैंने इसके अंदर जो है ना वो पानी शामिल किया और इसको थोड़ा टाइम लगेगा, 10-15 मिनट तकरीबन ये हुआ था। 4-5 मिनट एक तरफ से मैंने इसको पकाया और 4-5 मिनट दूसरी तरफ से। और ये मैंने आलू का सालन जो बनाया, ये मैंने सब कुछ मिक्स करके इसके अंदर डाला, नमक, मिर्ची, तेल वगैरह, क्योंकि ये फिर ऐसे बड़ा मज़े का बना होता है सालन। आप भी ट्राई कीजिएगा ये। और ये चिकन टिक्के हैं मेरे। पानी दे। तो बाकी यही है कि आप लोगों की सपोर्ट की और आपके प्यार की और आपकी दुआओं की बहुत ज़रूरत होती है। और ये देखिए मेरे आलू भी साथ साथ फ्राई हो रहे हैं और साथ ही साथ मैं चिकन टिक्का बना रही थी। तो अपनी ज़िंदगी में अगर आप टास्क करके काम करेंगे ना तो वो फटाफट हो रहे होते हैं, क्योंकि अगर एक तरफ मैंने ये कर लिया और दूसरी तरफ मैंने वो बना लिया तो इससे मेरा जो है ना काम आसानी से हो जाता है। फिर आराम से आप एक दफ़ा ही 2 काम आराम से कर लेते हो, कि मुझे इसके पास खड़ा तो होना ही था। और मैं अभी साथ रोटियां बना रही हूँ। तो बच्चे बोल रहे थे कि हम लोग रोटी खाएंगे, तो मैं साथ ही साथ रोटियां बना रही थी। और मैं ये देखिए ये चाय पी रही थी और ये रोटी बना रही थी साथ ही साथ। वैसे इतनी गर्मी में चाय पी नहीं जा रही होती किचन में खड़े होके, लेकिन ये है कि सुबह से फिर चाय, सुबह सुबह की चाय जो है ना वो एक तलब होती है इंसान को कि वो पिए। और फिर मैं ये चाय भी पी रही थी और ये नाश्ता भी बना रही थी। और मैं यही बोल रही थी कि बस खुश रहो और खुशियाँ बांटो, क्योंकि बहुत मुश्किल है आज के दौर में। सबसे मुश्किल काम जो है ना वो यही है, क्योंकि हम लोग एक दूसरे के साथ रहने की बजाय बस मोबाइलों में घुसे हुए हैं।
ہم اپنے بچوں کو بھی اتنا ٹائم نہیں دے پا رہے. اگر کام ختم ہوتا ہے تو ہم لوگ موبائل پکڑ لیتے ہیں اور اپنی زندگی میں جو ہے نا وہ مصروف ہو جاتے ہیں. تو میرے خیال میں تو یہ بات صحیح نہیں ہے، کیونکہ جب بھی ہمیں موقع ملے تو ہم لوگ تھوڑا سا ہمیں گیٹ ٹوگیدرنگ کرنی چاہیے، ایک دوسرے سے بات کرنی چاہیے اور ایک دوسرے کے ساتھ سکھ دکھ بھی دیکھنا چاہیے، ایک دوسرے کا بچوں کو بھی دیکھنا چاہیے، ان کی بھی سننی چاہیے. جب آپ کو ٹائم ملتا ہے تو ان کو ساتھ بٹھاؤ، ان سے پوچھو کہ آپ کو کوئی مسئلہ ہے یا آپ کو ویسے ہی کچھ ایسی ٹاکنگ کرو، خدا کی باتیں کرو یا پھر کچھ ان کی مسئلے مسائل ڈسکس کرو. کیونکہ بچے اگر موبائل میں گھسے رہیں گے اور آپ اپنی زندگی میں موبائل آپ بھی پکڑ کے بیٹھے ہو یا بچے ٹی وی لگا کے بیٹھے آپ موبائل پکڑ کے بیٹھے ہو، تو اس طرح سے نا آپ ایک خاندان کی جو محبت ہے نا وہ ختم ہو رہی ہوتی ہے، کیونکہ آپ دوسری چیزوں میں اپنی خوشی ڈھونڈ رہے ہوتے ہو. اگر آپ ایک دوسرے کو سمجھو اور ایک دوسرے کے ساتھ چلو اور ایک دوسرے کے ساتھ پیار سے رہو تو میرے خیال میں یہ بہت ہی اچھا ہوگا ہمارے لیے. کیونکہ آج کل کا دور ایسا ہے کہ بس انسان جو ہے نا وہ مشین کے ساتھ جو ہے نا اتنی فاسٹ زندگی ہو گئی ہے کہ بس وہ اپنی الجھنوں میں الجھے ہیں، اپنا کام ختم کرتے ہیں تو موبائلوں میں گھس جاتے ہیں. تو اس سے نا ہماری زندگی بہت زیادہ ڈسٹرب ہو گئی ہے. پہلے کے دور میں ایسا نہیں تھا، پہلے انسان کے پاس کافی ٹائم بچ جاتا تھا، انسان ایک دوسرے کے ساتھ کافی باتیں کر رہے ہوتے تھے. وہ جو لائٹ بھی نہیں ہوتی تھی، وہ پرانا دور ہماری دادیوں کا، ہماری ماؤں کا، تو اس وقت جو ہے نا وہ لائٹ بھی نہیں ہوتی تھی اور درختوں کے نیچے بیٹھی ہوئی ہوتی تھی گاؤں میں عورتیں، اور ایک دوسرے سے بہت ہی ان کا پیار و محبت ہوتا تھا. لیکن آج کل تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آج کل تو بس ایک دوسرے کو ہم لوگ دیکھنا بھی گوارا نہیں کر رہے ہوتے. رشتہ داری کی بات ہے کہ ہم لوگ ایک دوسرے کو دیکھنا بھی پسند نہیں کر رہے ہوتے. ہم لوگ بس یہی بول رہے ہوتے ہیں کہ کب اس سے جان چھوٹے، کب یہ اپنے گھر جائے، یا کبھی ملنا پڑ بھی جاتا ہے تو انسان ایک دوسرے سے نا تنگ ہو رہا ہوتا ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ آج کل کے دور میں اتنی محبت اور اتنی جو پیار ہے نا وہ نہیں رہا. اور یہ پیار ہمارے خاندانوں میں تبھی بڑھ رہا ہوتا ہے جب ہم مسیح کی تعلیم پہ چل رہے ہوتے ہیں. کیونکہ خداوند ہمیں یہی سکھاتے ہیں، یہی ان کے کلام میں لکھا ہے کہ آپس میں بہن بھائیوں کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، اپنے پڑوسیوں کے ساتھ سب سے محبت کا پیغام دے رہے ہوتے ہیں. تو میں آپ سے یہی ریکویسٹ کروں گی کہ آپ بھی اپنے بچوں کے ساتھ جو ہے نا اور اپنے خاندان کے ساتھ متفق رہیں، انہیں سمجھائیں، ان کے ساتھ بات کریں، ان کے ساتھ جو ہے گیٹ ٹوگیدرنگ کریں، کیونکہ یہ کرنا ضروری ہے. اسی سے ہمارے خاندان کی مضبوطی اور پیار جو ہے نا وہ قائم رہتا ہے. اور یہ دیکھیں یہ میں بنا رہی تھی چکن ٹکا، اور میں نے جب اس کا جو پانی خشک ہو گیا تھا نا تو اس کے اندر میں نے دونوں طرف سے اس کو پکا کے اس کے اندر پھر میں نے وہ پانی ڈال دیا. اور یہ دیکھیں یہ میرا بن رہا ہے چکن ٹکا، اور یہ ساتھ ہی ساتھ میں نے اس کے اندر وہ پیاز اور ٹماٹر بھی ڈالے. اور یہ دیکھیں یہ یہاں پہ میں اس کے اندر نا پانی ڈال کے اور میں تھوڑی دیر اس کو دم پہ رکھا، اور یہ میرے آلو کی بھجیا جو میں بنا رہی تھی یہ تیار ہو گئی. اور یہ چکن ٹکا بھی میرا تھوڑا سا بن رہا ہے. اس کو پھر میں نکال کے نا اس کو میں نے جو ہے نا اچھے سے اس کو ڈھانپ کے پکایا تاکہ اس کے اندر نا جو اسٹیم کے ساتھ جو ہے نا اچھی سے گل بھی جائے. اور یہ دیکھیں یہ میرا چکن ٹکا بن گیا ہے، اور اس کو میں نے نکال کے نا تھوڑی دیر چولہے کے اوپر سیکا تھا. تو خدا حافظ.